बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अंसा क्यानी और इस वक्त मेरे साथ मौजूद है जर्नलिस्ट आबिद अंदीब। आबिद अंदीब साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का। आबिद अंदीब, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी, अभी जो मौजूदा सूरत हाल चल रही है उसके हवाले से पाकिस्तान की जो इंटेलिजेंस इदारे हैं उनको जो सरहदों पे नकलो हरकत हो रही है उसके बारे में वो जो कह रहे हैं, जो रिपोर्ट्स मौसूल हो रही हैं, भारत किसी भी वक्त हर्जा सराई कर सकता है, क्या कहेंगे आप इस पर? बहुत शुक्रिया उनसा। सबसे पहले तो ये बात हमने ही अपने चैनल पे बताई थी कि इस वक्त जो इंडियन फ़ौज है उसने जितनी भी फेंस थी मकबूजा कश्मीर के गिर्द उन्होंने लगाई हुई, उनका ये इससे पहले ये मौक़िफ़ होता था कि पाकिस्तान जो है यहाँ से मुजाहिदीन को भेजता है, तो इसलिए उन्होंने अपना सारा एरिया जो है कॉर्डन ऑफ किया हुआ था, उस पर खारदार तार लगाई हुई थी और उसमें से बीच में से करंट गुजारा हुआ था और वो पूरी रात जो है उस पर कम कमें जलते रहते थे। तो वो सिर्फ उन्होंने अपनी तहफ़्फ़ुज़ के लिए लगाई हुई थी। अब कुछ रोज़ पहले ये हुआ कि हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी ने इस चीज़ को इंटरसेप्ट किया कि भारत जो है वो सारी खारदार तार तकरीबन 40 से ज़ायद मकामात से हटा रहा है और फिर साथ साथ वो अपने जितने भी फ़ौजी तनसीबात हैं उनको बॉर्डर लाइन के आगे आगे मूव कर रहे हैं, अगली पोस्टों पे लेके आ रहे हैं। उसमें उनकी बहुत ज़्यादा मशीन गनें थी, आर्टिलरी थी और नई जो फ़ौजी दस्ते थे वो शामिल थे। जब ये सारी चीज़ें हुई तो हमने उसको रिपोर्ट किया, हमने उनको ये बताया, हमने फिर दुनिया को ये बात बताई कि भारत को ये ऐसी दरअंदाजी करना चाहता है। हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी ने इसका पूरा एक मैप बनाया, गूगल से लिया इसको कि ये इन जगहों पे इन कोऑर्डिनेट्स पे इतनी उन्होंने फेंस को हटाया हुआ है और फिर लोकल जो वहाँ की आबादी है उसने भी इसको रिपोर्ट किया कि भारत इस चीज़ को करना चाह रहा है। अब देखें बात क्या है, भारत इतनी बौखलाहट का क्यों शिकार है? उसने इसी दौरान 2 या 3 दिन के वक्फे से उन्होंने ये दावा कर दिया कि उन्होंने केरन सेक्टर पे हमला कर दिया है, केरन सेक्टर को उन्होंने अपने कब्जे में ले लिया। पूरा शोर शराबा उठा जब हमने ये बात दिखाई कि नहीं ऐसी कोई बात भी नहीं और तुम्हारी इतनी इस्तिताअत नहीं है कि तुम केरन सेक्टर पे कब्जा कर सको, तो उस पर उन्होंने फिर दावे को वापस ले लिया और इससे वो पीछे मुड़ गए और मुकर गए। और इस दौरान उन्होंने फिर दूसरे जो सेक्टर्स थे, दीवा सेक्टर और बिम्बर सेक्टर, इन सेक्टर्स पे फायरिंग खोल दी और बिला इख्तियार फायरिंग की। अब कल तक वो फायरिंग जो है हो रही थी, कुछ लोग ज़ख्मी भी हुए वहाँ से रिपोर्टेडली बिम्बर सेक्टर से। जब हमारी फोर्सेस ने इस चीज़ को देखा और हमने भी अपनी तैयारी को उसी तरह से जो है वो डेवलप किया, उसके अकॉर्डिंग डेवलप किया। हमने हमारी फोर्सेस को ये कमांड इससे पहले नहीं होती कि आपने फायर करना है, उनको GHQ से इजाज़त लेनी पड़ती है, लेकिन ये पहली दफ़ा ऐसा हुआ कि उनको बताया गया कि अगर आपको कोई भी थ्रेट आता है तो आप उसको मुंह तोड़ जवाब दें, जिंदान शिकन जवाब दें। और ये नीचे वाली जो फोर्सेस थी जो डिप्लॉय होती हैं पोस्टों पे, जो मोर्चों पे होते हैं, जो फील्ड पे होते हैं, उनको ये हुक्म था कि अगर आपके सामने कोई भी ऐसी चीज़ आती है तो आप उसको टारगेट करें। तो अब भारत इस चीज़ को खुद समझता है कि वो हमला नहीं कर सकता, वो फायरिंग ज़रूर कर सकता है, वो उनके पास ये चीज़ ज़रूर है कि मैन पावर ज़्यादा है और ये चीज़ भी ज़रूर है कि शायद उनके पास कुछ जगहों पर असला बहुत ज़्यादा लेटेस्ट होगा, लेकिन उनके अंदर दिल नहीं है, उनके अंदर गुर्दा नहीं है, उनके अंदर ये हिम्मत नहीं है कि वो फ्रंट फुट पे जाके लड़ें। हमारा जो नौजवान है वो वहाँ जाके ग़ज़वा हिंद की तकरीरें सुनता है, हमारा नौजवान वहाँ जाके हदीस और कुरान पढ़ता है, हमारा नौजवान वहाँ जाके हमारे जो मजहबी जो उलमा है उनकी ऑडियो टेप्स सुनता है। उनके पास ये चीज़ कुछ नहीं है। हमारा नौजवान शहादत के लिए तैयार होता है, वो इस जज्बे से आगे जाके लड़ता है, खुल के सामने आके लड़ता है कि उसकी नीयत ये होती है कि उसने कुर्बानी देनी है, उसने शहीद होना है। तो उनका जो फौजी होता है वो भागता है, छुपता है, बुज़दिल, वो असले का इस्तेमाल करता है, वो अपने डिफेंस को ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत करता है, वो बड़ी दीवारें बनाते हैं, वो जो अंडरग्राउंड रास्ते हैं उनको बनाते हैं, वो भागते हैं इससे। वो हमला नहीं कर सकते, हमला करने के लिए आपको सामने आना पड़ता है। बॉर्डर लाइन ज़ाहिर ऐसी है, आपका तो नहीं, चूंकि इतना ताल्लुक वहां से आप नहीं गई है, बॉर्डर लाइन पे बिल्कुल आपने आमने सामने लड़ना है, आपने इसको क्रॉस करना है। ज़ाहिर है बीच में दरिया है या बीच में कोई भी ऐसी खुशकी है तो आपने उसको फिजिकली आपने वहां आना है, ठीक है। तो इतना उनके अंदर इतनी हिम्मत नहीं है, इतनी तड़ नहीं है उनके अंदर। अब सितम यह है कि हिंदुस्तान कर क्या रहा है, हिंदुस्तान ये कह रहा है कि वो रोज़ LOC को की वायलेशन करता है, वो रोज़ फायर करता है और उस फायर के पीछे उनका मुद्दा ये है कि इस वक्त जो कश्मीर के अंदर हो रहा है, देखिए 175 रोज़ हो रहे हैं, 100 नहीं 160 से प्लस हो गए। देखिए प्रैक्टिकली ये 25 जुलाई का वाक़या है, लोग इसको 5 अगस्त कहते हैं, ये 25 जुलाई से ये शुरू हो गया हुआ था। तो अब इतना अरसा गुजर चुका, कश्मीर की जो सीनियर लीडरशिप है सारी जेलों के अंदर है और एक उनमें उनके अजीम रहनुमा जो थे उनकी शहादत भी हो गई वहाँ। इस सिनेरियो में आपने इंटरनेट को बंद करके रखा हुआ है, आपने जितना तशद्दुद इस वक्त आपको सोशल मीडिया पे इंडिया में नज़र आता है ना, इससे कई 100 गुना कश्मीर के अंदर हुआ है। कश्मीरियों की तरबियत बगावत की है, कश्मीरी जो वहाँ उनके साथ 70 साल से लड़ रहे थे, हिंदुस्तान के जो मुसलमान हैं उन्होंने प्रोटेस्ट नहीं किए कभी भी। उन्होंने जितने प्रोटेस्ट आपको हिंदुस्तान के मुसलमानों के नजर आ रहे हैं, क्या लोग ये समझते हैं कि बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है और बहुत ज़्यादा लोग बाहर निकल रहे हैं, इससे कई 100 गुना
زیادہ پروٹیسٹنٹ، اس سے کئی 100 گنا زیادہ بغاوت سے، زیادہ جذبے سے، زیادہ حریت کے جذبے سے جو ہے وہ کشمیری لوگ نکلتے ہیں. کشمیریوں کی پریکٹس ہی یہی ہے، ان کی تربیت ہی ان بغاوتوں میں ہوئی ہے، ان کی تربیت ان احتجاجوں میں ہوئی ہے. وہ رپورٹ نہیں ہو رہا. 160-70 روز ہو گئے جو کشمیر کے اندر ہندوستان کی فورسز نے کیا. 9 لاکھ ان کے فوجی وہاں اس وقت موجود ہیں. اب چونکہ حالات ان کے کنٹرول سے باہر ہوئے ہندوستان کے اندر، تو انہوں نے آہستہ آہستہ اپنی فوجوں کو ادھر بھی شفٹ کرنا شروع کیا. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ اصل مقصد اور اصل مدعا انڈین آرمی کا اور نریندر مودی کا یہ ہے کہ ایک پیرلل فورس کو کھڑا کیا جائے. RSS کو وہ اپنی فوج کے ساتھ ساتھ پیرلل ایک فورس کھڑی کر رہے ہیں کہ جو آپ کی انڈکلیئرڈ فوج ہوگی، جس کو آپ جب چاہے استعمال کریں گے. وہ آپ کی ایسی، یہ سمجھ لیں کہ آپ کی ایک ایسی فوج ہے جس کو آپ جس طرح سے جس وردی میں جو ہے وہ پہنا کے اس کو استعمال کریں، آپ کے پاس وہ مین پاور ہوگی. تو اب ان کا اگلا ایجنڈا یہ ہے کہ وہ RSS کو اپنی فوج جتنا ٹرین کرنا چاہ رہے ہیں. چونکہ آپ نے دیکھا ابھی کچھ دن پہلے ان کا ایک بہت بڑا مارچ ہوا RSS کا، انہوں نے ایک یونیفارم اس کو دی ہوئی تھی اور رات میں ڈنڈے دیے ہوئے تھے. وہ کیا، اس کا کیا ہے؟ اس کا مدعا یہ ہے کہ ہندوستان کشمیریوں کا، ہندوستان مسلمانوں کا قتل عام کرنا چاہتا ہے، اور اس سے حالات اس کے بس سے باہر نکل چکے ہیں. تو اس لیے وہ ساری ٹینشن جو ہے وہ ڈائیورٹ کر کے سرحدوں پہ لے کے آتا ہے. اچھا عابد مندیب، آپ خود کیونکہ LOC پہ رہتے ہیں، LOC کے بالکل قریب آپ کا گھر ہے، آپ یہاں پہ اسلام آباد سے بہت زیادہ گھر آپ کا فریکوینٹلی آپ جاتے رہتے ہیں. تو گورنمنٹ کی طرف سے پہلی دفعہ وہاں پہ جو LOC پہ لوگ رہ رہے ہیں ان کے لیے راشن اور اس طرح کے دیگر پیکیجز کا اعلان کیا گیا ہے. تو کیا یہ جو سرحدوں پہ صورتحال ہے اس کے پیش نظر یہ کیا جا رہا ہے؟ بالکل. دیکھیں، اس کا یہ ہم نے انٹرویو بھی کیا تھا ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ کا، جو فلاح و بہبود کا جو پروگرام ہے وہ لیڈ کر رہی ہیں، وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ ہیں. بڑا زبردست انہوں نے وہاں کچھ فگرز دیے. انہوں نے بتایا کہ جس طرح کی 31-32 ہزار جو ایسے خاندان ہیں جو بالکل فرنٹ لائن پہ لڑ رہے ہیں. اب آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ دن پہلے ہندوستان کی طرف سے فائرنگ ہوئی اور وہ گھر جل گئے لوگوں کے. تو اب اس میں ایک بچہ ایسا بھی تھا جو کہتا ہے کہ میری کتابیں جل گئی، میرا بستہ جل گیا. پھر وہ کہتا ہے کہ میرے ابو بہت غریب ہیں، میرا ایک بھائی معذور ہے، اور ہم نے کتنی مشکل سے بہن کے جہیز کا سامان جمع کیا تھا، اب ہماری بہن کی شادی تھی اور سب کچھ جل گیا. دیکھیں، ان سا بات یہ ہے جو LOC پہ لوگ بستے ہیں نا، وہ بہت غریب لوگ ہیں. اب میں آپ کے ناظرین کو بھی یہ کہوں گا کہ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. ایک تو لوگوں کو گھر بنانے میں عمر لگ جاتی ہے، بالکل ایسے انسان اپنی ساری محنت کرتا ہے. جو غریب لوگ ہوتے ہیں وہ شاید 10-20 سال محنت کر کے اپنا گھر بنانے کی کوشش کرتے ہیں، وہ اپنا گھر بناتے ہیں. اب ان کے گھر کو سامنے فوج ہے، انڈین فوج ہے، اس کا ایک گولہ آ کے لگتا ہے، وہ گھر تباہ ہو جاتا ہے. ساری زندگی کی محنت، انسان کی کمر ٹوٹ جاتی ہے. اب ہمارے خاندان کے گھر جلے، 9 گھر جل گئے. تو مجھے پتہ ہے کہ میرے خاندان کے لوگ کس کرب سے گزرے ہیں، کتنی تکلیف سے گزر رہے ہیں. ابھی تک وہ مطلب اس کیفیت سے باہر نہیں نکل سکے کہ یار گھر بنانا اور گھر کا پھر جل جانا 1-2-3 گھنٹوں میں کتنی تکلیف دہ ہوتی ہے. اب وہ لوگوں کے گھر جل جاتے ہیں. ان ساری چیزوں کو نظر میں لا کے، اس ساری چیزوں کو کنسیڈر کر کے گورنمنٹ آف پاکستان نے پہلی دفعہ جو LOC پہ لوگ بستے ہیں، 31 ہزار سے زائد جو خاندان ہیں جن کے پاس اپنے ڈاکیومنٹس ہیں، ان کو ایک پیکج دیا ہے. یہ بہت زبردست اقدام ہے. دیکھیں، جو لوگ وہاں لڑتے ہیں وہ پاکستان کی بلا معاوضہ سپاہی ہیں. ڈاکٹر ثانیہ نشتر کا بھی یہ جملہ ہے، وہ پاکستان کی بلا معاوضہ سپاہی ہیں. وہ پاکستان کی جنگ لڑ رہے ہیں، وہ پاکستان کی سرحدوں کی جنگ لڑ رہے ہیں. تو ان لوگوں کو اس مشکل وقت میں یاد رکھنا میرے خیال میں یہ حکومت پاکستان کا اخلاقی بھی فرض بھی تھا اور سیاسی فرض بھی تھا. تو اس لیے انہوں نے اس کو ریکگنائز کیا. یہ بہت بڑی بات ہے. سرحدوں پہ بسنے والے لوگوں کے لیے راشن کا پیکج جو ہے ان کو دیا جا رہا ہے. اس سے زیادہ بھی یہ ہو رہا ہے. انہوں نے میری ان سے بات ہوئی، انہوں نے کہا جی اس سے زیادہ بھی ہوگا، لیکن فی الوقت اتنا کیا ہے، یہ بھی بڑی بات ہے. اور دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں کہ انہوں نے بینظیر انکم سپورٹ سے جو 8.8 لاکھ لوگوں کو باہر کیا، جو 2 نمبر لوگ تھے جو غریبوں کا پیسہ کھا رہے تھے 10 سال سے بیٹھ کے، یہ بھی ایک بڑی بات ہے. اچھا، اگر ہماری سیاسی جماعتوں کی بات کی جائے تو ہماری جتنی بھی سیاسی جماعتیں اپنے جو ہے نا راگ الاپتی ہوئی نظر آتی ہیں. میڈیا میں بھی دیکھا جائے تو گزشتہ کچھ 2-3 دنوں سے دو جو شخصیات ہیں بہت ہی زیادہ نظر آ رہی ہیں، اس میں حریم شاہ اور رانا ثناء اللہ. تو کیا یہ جو ہمارا کشمیر کا ایشو ہے، LOC کی جو خلاف ورزی کی جا رہی ہے، سرحدوں پہ جو جنگیں چل رہی ہیں، ان سے بھی زیادہ ضروری ہے حریم شاہ اور رانا ثناء اللہ؟ دیکھیں، یہ میڈیا کا ستم ہے، یہ میڈیا کا المی ہے. یہ ہمارا میڈیا ایسا ایک اندھا کنواں ہے، اس کو کچھ نظر نہیں آتا. ریٹنگ کے خپت میں بے شرم ہو چکے ہیں یہ لوگ. مجھے بتائیں کیا ہے حریم شاہ؟ کیا 90 لاکھ میسور کشمیریوں سے زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ 30 کروڑ ہندوستانی جو اس وقت ہندوستان کے اندر پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہے ہیں، اور ان کو وہاں کی آرمی کہہ رہی ہے کہ پاکستان چلے جاؤ اگر پاکستان زندہ باد، ورنہ ڈیٹینشن کیمپوں میں جاؤ یا ہندو ہو جاؤ.
या अपने डॉक्यूमेंट्स लेके आओ, अपने आप को प्रूव करो। क्योस क्रिएट हुआ हुआ, वो लोग पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं, वो लोग पाकिस्तानी मीडिया को देखते हैं, मेरी और आपकी निजी बातें वहां तक नहीं पहुंचती। वहां वो टीवी अगर लगाते हैं, नेट केबल के जरिए टीवी अगर लगाते हैं, तो वहां हरीम शाह और राना सनाउल्लाह वहां आते हैं, तो ये शर्म की बात है, ये हमारे लिए बहसीत रियासत शर्म की बात है। शर्म आनी चाहिए उन मीडिया वाले लोगों को जो एक एक दो घंटे हरीम शाह सोशल मीडिया और मीडिया पे उसको देते हैं, लेकिन वो उनकी उस हेडलाइन से, उनके एडिटोरियल से, उनके प्रोग्रामों से कश्मीर और इंडिया के मुसलमान गायब हैं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जी नाज़रीन, आपने देखा जर्नलिस्ट आबिद अंदीब साहब हमारे साथ मौजूद थे। आबिद अंदीब साहब, बहुत शुक्रिया आपके टाइम का, थैंक यू सो मच।